जुम्मे के दिन सिर्फ एक दिन का वजीफा साथियों भाइयों बहनों, इन्ना आतईना कल कौसर, गैबी फरिश्ता तुम्हारे घर दौलत फेंक जाएगा, देखना गैब से करोड़ों मिलेंगे। वो अमल बताऊंगा साथियों भाइयों बहनों जुम्मे के मुबारक दिन का। आपने जुम्मे के दिन सिर्फ और सिर्फ चंद सेकंड निकाल कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए मेरा बतलाया हुआ ये छोटा सा अमल जुम्मे के दिन पढ़ लेना है साथियों भाइयों बहनों। हर हाजत, हर मुराद इंशाअल्लाह मिनटों सेकंडों में अगर ना पूरी हो जाए तो फिर मुझे कहना, सारी ज़िंदगी दुआएं दोगे। आज वो अमल बताने आया हूँ साथियों भाइयों बहनों जो हर दुख तकलीफ बीमारियों को दूर कर देगा और दौलत के पढ़ते ही ढेर लगा देगा। ऐसा सच्चा अमल तुमने अपनी ज़िंदगी में ना किया होगा कि जिस अमल को पढ़ने वाले या पढ़ने वालियां अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर मालामाल हो जाते हैं। तंग दस्तियाँ, परेशानियां अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी दूर हो जाती हैं और घर में रिज़्क और दौलत के ढेर लग जाते हैं। ऐसी ऐसी जगह से रुपया पैसा आता है कि पढ़ने वाला खुद भी हैरान रह जाए कि ये पैसा, ये दौलत अचानक कहाँ से आ गया। साथियों भाइयों बहनों, आज अगर लोगों के आगे हाथ फैला फैला कर थक चुके हो, सारी ज़िंदगी हो गई लोगों के आगे हाथ फैलाते हुए, तंग दस्तियों में, परेशानियों में ज़िंदगी गुजारते हुए, खुदारा आज ऐसा सच्चा अमल बताऊंगा कि जिस अमल को पढ़ते ही मेरे भाइयों मेरी बहनों हालात बदल जाएंगे, घर में सुकून आ जाएगा, घर में खुशियां आ जाएंगी, घर की तमाम हाजतें मुरादें अल्लाह पाक के हुक्म से पूरी हो जाएंगी। ये वो सच्चा अमल है, दौलत की बारिश का वो पावरफुल तरीन अमल है कि इस अमल को पढ़ने वाला या पढ़ने वालियाँ अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर रिज़्क और दौलत में खेलने लग जाएंगे। सारी ज़िंदगी दुआएं दोगे, वो सच्चा अमल तुम्हें बताऊंगा। चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, चाहे नेपाल, चाहे अफ़गानिस्तान, चाहे सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई मुल्क, कोई शहर, कोई गांव, कोई गली मोहल्ला, साथियों भाइयों बहनों जहाँ से भी मौजूद हो, जुम्मे के मुबारक दिन आपने हर हाल में कितनी भी मसरूफियत हो, कितनी भी भागा दौड़ी हो, इस अमल को ना छोड़िएगा। अगर जुम्मे को तुमने ये अमल छोड़ दिया, खुदा की कसम सारी ज़िंदगी पछताओगे। सारी ज़िंदगी के तुम्हारे वज़ाइफ एक तरफ, सारी ज़िंदगी की तुम्हारी तस्बीहात एक तरफ, और आज का मेरा तुमको दिया हुआ ये दौलत की बारिश का सच्चा अमल एक तरफ। इस अमल को आज जुम्मे के दिन गफलत में, लापरवाही में ना गुजार देना। आज मेरे साथियों भाइयों बहनों, अगर किसी भी वजह से, खुदा की कसम, अगर तुमने ये अमल ना पढ़ा, सारी ज़िंदगी पछताओगे। सारी ज़िंदगी कहोगे कि वाकई में हमें ऐसा अमल बताया लेकिन हमने इस अमल की कदर न की। इस अमल की कदर व कीमत वही लोग जानते हैं साथियों भाइयों बहनों कि जिन्होंने ज़िंदगी में कभी भी इस अमल को अगर एक बार पढ़ा हो। अगर आपने साथियों भाइयों बहनों कभी ज़िंदगी में एक जुम्मा ये अमल किया हो, तब मैं कहता हूँ गारंटी से आप लोग भी आज करोड़पति बने हुए होते, आज आपकी जेब में दौलत के ढेर लगे हुए होते। ये वो अमल है दौलत की बारिश का। इस अमल को पढ़ने वाला या पढ़ने वालियाँ कभी ज़िंदगी में शिकवा नहीं करती कि जनाब हमें फ़ायदा ना हुआ। जो भी इस अमल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए जुम्मे के दिन पढ़ लेता है, सारी ज़िंदगी खुदा की कसम दौलत और पैसों में खेलता है। सारी ज़िंदगी के आपके वज़ाइफ एक तरफ, सारी ज़िंदगी के आपके आमाल एक तरफ, और आज का मेरा आपको दिया हुआ ये दौलत की बारिश का सच्चा अमल एक तरफ। इस अमल को अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों तुमने गफलत में, लापरवाही में गुजार दिया, जुम्मे के दिन अगर तुमने ये अमल ना पढ़ा, सारी ज़िंदगी पछताओगे। साथियों भाइयों बहनों, आज तक मैंने जिसको भी ये अमल बताया, रातों रात वो करोड़पति बन गया। आज मेरे भाइयों मेरी बहनों अगर तुम्हारे घरों में फाके हैं, आज अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों तंग दस्ती है, कर्ज़ों में बाल बाल जकड़ा हुआ है, तो जुम्मे का मुबारक दिन आ चुका है। आज के दिन बस आपने सुकून से, इत्मीनान से, जहाँ दिल करे वहाँ बैठ जाना है। चाहे अपने घर में बैठ जाओ, चाहे दफ्तर में, चाहे ऑफिस में, चाहे मस्जिद में, चाहे मदरसे में, जहाँ तुम्हारा दिल करे वहाँ तुम बैठ जाओ और मेरा बतलाया हुआ ये छोटा सा अमल आधी मिनट के अंदर अंदर जो बड़े आराम से पढ़ लिया जाता है, इस अमल को पढ़ लेना। इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी दुआएं दोगे। सारी ज़िंदगी के तुम्हारे वज़ाइफ एक तरफ, थक चुके हो वज़ाइफ पढ़ पढ़ के, आमाल कर कर के थक चुके हो, घरों से तंग दस्तियाँ, परेशानियाँ दूर ना हो सकी, घर से बेरोज़गारी ख़त्म ना हो सकी,
کئی میری ایسی بہنیں ہیں جو کہتی ہیں میرے بھائی ہیں کہ ہمارے جو ساتھ تھے، ہمارے جو دوست احباب تھے، رشتہ دار تھے، جن کے حالات ہم سے بھی زیادہ بدتر تھے، گئے گزرے حالات تھے، ان کی بھی ترقی ہو گئی، ان کے بھی حالات بدل گئے، لیکن اگر نہ بدل سکی تو صرف اور صرف ہماری قسمت، ہمارے جیسے حالات تھے اس سے بھی بدتر ہو گئے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، میں آپ کو بتاؤں، میں نے جو آج آپ کو عمل بتا رہا ہوں نا، یہ وہ عمل ہے۔ آپ چاہے دنیا کے جس کونے میں بیٹھ کر ہو ویڈیو دیکھ رہے ہو، چاہے پاکستان سے ہو، انڈیا سے ہو، بنگلہ دیش سے ہو، یا کوئی بھی ملک ہو، کوئی کونے میں ہو، جمعے کا دن اگر آپ نے گوا دیا، آپ کے ملک میں، شہر میں جمعہ جیسے ہی لگ جائے، فرائیڈے کا دن جیسے ہی لگ جائے، آپ نے بس سکون سے، اطمینان سے بیٹھ جانا ہے 15-20 سیکنڈ کے لیے، آدھی منٹ کے لیے، تقریباً آدھی منٹ لگے گی اس عمل کو پڑھنے میں۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے گا، کوئی سا بھی درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے گا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے گا، صلی اللہ علی محمد یاد ہو تو وہ پڑھ لیجئے گا، جو بہتر لگے، جو پڑھنا چاہیں۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، ایک مرتبہ آپ نے وہ درود شریف پڑھنا ہے اور اس عمل کا آغاز کر دینا ہے۔ ایک بار درود شریف پڑھتے ہی اس عمل کا جو پہلا وظیفہ آپ نے اس عمل میں شامل کرنا ہے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ عمل سورہ کوثر کا عمل ہے، جس میں 2 سے 3 وظائف آپ نے سورہ کوثر کے ساتھ ملا کر پڑھنے ہیں۔ ایک ہی وقت میں، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ نے یہ پورا عمل کرنا ہے۔ عمل میں تھوڑی سی بھی تبدیلی نہیں کرنی، تھوڑی سی بھی چینجنگ نہیں کرنی۔ اللہ رب العزت کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے آپ نے اس عمل کو ایک ہی وقت میں، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ لینا، یعنی کہ جمعے کے دن اگر ایک مرتبہ اس عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھ جائیں تو جب تک آپ کا یہ عمل کمپلیٹ نہ ہو، آپ نے اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہونا۔ پورا کا پورا عمل آپ نے ایک ہی وقت میں، ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ لینا ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وہ عمل ہے جس کو پڑھنے میں آپ کے بمشکل 15 سے 20 سیکنڈ لگیں گی، لیکن 15 سے 20 سیکنڈ، آدھی منٹ کا عمل یہ آپ کا ضائع نہیں جائے گا، کیونکہ یہ وہ عمل ہے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، جو لاکھوں کروڑوں لوگوں کی زندگیوں کو بدل چکا ہے۔ اس عمل کے پڑھنے والے یا پڑھنے والیاں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، میرے پاس پوری دنیا سے لوگ اپنی پریشانیوں میں، تنگ دستیوں میں، مشکلوں میں، مالی پریشانی میں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، واٹس ایپ پر وظائف پوچھنے کے لیے رابطہ کرتے رہتے ہیں۔ کوئی اپنی فلاں حاجت کے لیے رابطہ کرتا ہے، کوئی اپنے گھروں میں تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے رابطہ کرتا ہے۔ اور میں نے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بہت سے لوگوں کو اپنی زندگی میں بہت سے وظائف، بہت سے اعمال دیے، جس میں سے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، جمعے کے دن کا یہ عمل بھی شامل ہے۔ اس عمل کو آپ لوگ چاہے اپنی زندگی میں ایک جمعہ پڑھ لیں، اور چاہیں تو ہر جمعے کنٹینیو پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے اگر ایک جمعہ، خدا کی قسم، یہ عمل پڑھ لیا، ساری زندگی اس عمل کا پیچھا نہ چھوڑو گے، ساری زندگی اس وظائف کو پڑھو گے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ عمل چند سیکنڈ کے ہیں، سورہ کوثر کا عمل ہے، جس میں 2-3 وظائف شامل ہے۔ یہ اصل میں عمل سورہ کوثر کا ہے۔ سورہ کوثر تو آپ نے زندگی میں بے شمار بار پڑھی ہوگی، لیکن جو آج آپ کو سورہ کوثر کا سچا عمل بتاؤں گا، سورہ کوثر کا دولت کی بارش کا عمل بتاؤں گا، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل کو لاکھوں کروڑوں لوگ دنیا میں پڑھ کے کامیابیاں حاصل کر چکے ہیں۔ اگر آج میرے بھائیوں، میری بہنوں، گھروں میں فاقوں کی نوبت آ چکی ہے، آج غریبی ہے، تنگ دستی ہے، لاچاری ہے، اپنوں نے، پرایوں نے منہ پھیر لیا ہے، لوگوں نے دھتکار دیا ہے، لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا ہے، ہمت نہ ہاریے گا، حوصلہ بالکل نہ ہاریے گا۔ آج اللہ رب العزت کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے، میرے بتلائے ہوئے طریقے پر اس چھوٹے سے عمل کو، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، آج کے آج پڑھ لیجئے گا۔ انشاءاللہ منٹوں، سیکنڈوں میں حالات بدل جائیں گے۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، چند سیکنڈ کے اندر اندر معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، روزانہ، میرے بھائیوں، بہنوں، دن بدن حالات تمہارے بہتر سے بہتر ہوتے جائیں گے۔ دن بدن میرے بھائیوں، میری بہنوں، گھر سے تنگ دستیاں، پریشانیاں دور ہوتی جائیں گی، اور رزق اور دولت میرے بھائیوں، میری بہنوں، تمہیں ایسے ڈھونڈے گا، خدا کی قسم کے جیسے کوئی پیاسا پانی کو ڈھونڈتا ہے۔ ہر حاجت، ہر مراد انشاءاللہ سیکنڈوں، منٹوں میں اگر نہ پوری ہو جائے تو پھر مجھے کہنا۔ عمل سمجھانے لگا ہوں، خدا را میرے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ نہ کرنا۔ اگر تم نے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ کر دی، چھوڑ دی، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں،